अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 15 जून 2024 हफ्ते का दिन है। चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे जा रही हैं और मैं एक चीज़ आपके सामने में वैसे ही रख दूँ। हाई कोर्ट में मफाद आमा की मैं कई दरख्वास्तें दायर करता रहता हूँ और एक बहुत आम है मेडिकल टेस्टों की कीमतें मुकर्रर करने के हवाले से वो दरख्वास्त है। इलेक्शन ट्राइब्यूनल की तश्कील के ख़िलाफ़ अपील 20 जून को समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है और जस्टिस शहजाद मलिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती की मंजूरी हो गई है और चीफ जस्टिस से 7 जून से होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास से मुतालिक कमेंट से मुतालिक उन्होंने को सवाल आया और ऑडियो जो है ना लीक हुई उसके हवाले से साहब था मोनस लाई के गिरदा क्यों तंग हो रहा है और 90 मिलियन पाउंड में क्या दिलचस्प सूरत हाल पेश हुई थी। और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने जो सगोदा वाक़े का जिक्र करते हुए क्या कहा, जस्टिस काजी फैसल साहब जो है ना जब सहाफ़ियों से मुलाकात हुई उनकी और 7 जून को होने वाले जुडिशल कमीशन के इजलास से मुतालिक सवाल जो उनसे किया तो कहने लगे जी जुडिशल कमीशन के मिनट्स तो हम जारी करते ही नहीं। सवाल किया कि गुज़श्ता इजलास के मिनट्स वेबसाइट पर जारी हुए, जिस पर कहने लगे हमने मिनट्स नहीं बल्कि इजलास में होने वाले फैसले को जारी किया। जुडिशल कमीशन ने शहजाद मलिक समेत 3 जजेस की सुप्रीम कोर्ट में तैनाती की सिफारिश की थी। अब इस पर सवाल बड़ा सीधा सा आ रहा है कि जस्टिस शहजाद बड़े वाइब्रेंट हैं, मुझे बड़ी के हवाले से एतराज़ रहा, लेकिन उन्होंने आपके सामने है इलेक्शन ट्राइब्यूनल के मामले पे खड़े रहे। एंटी टेररिस्ट कोर्ट के जजेस के ऊपर, तैनातियों के ऊपर, एंटी करप्शन के जजेस के ऊपर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया और हाई कोर्ट में मामला आया तो तभी डिसाइड हुआ तो वो जजेस तैनात हुए। और मौजूदा हुकूमत का ग्रुप है अपनी मर्ज़ी के हाई कोर्ट के जजेस चाहता था कि जो नाम दें, उन्होंने कहा था मेरिट पे नाम दूंगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिल्ला साहब जस्टिस आमिर फारूक साहब सीनियरिटी में आगे हैं। अगर जाना है अब ये सवाल तो पैदा हो रहा है ना, और पार्लियामेंट्री कमेटी का जिस जल्दी से इजलास बुलाया गया वो भी सवालिया निशान है। उस पर बातें तो फिर होंगी इस तरह की। जब इस तरह की बातें आप करेंगे फिर सवाल भी ऐसे ही होंगे, फिर जवाब भी ऐसे देने होंगे, ये याद रखना है आपने। जब ऑडियो के मुतालिक जस्टिस काजी फैसल जब सहाफ़ियों से हल बर्दारी की तकरीब में आए और उन्होंने कहा जी कि सुप्रीम कोर्ट से ये लीक नहीं हुई, ये उन्होंने कहना है। और IT के अमले के मुताबिक ऑडियो में फ़ोन बजने की आवाज़ें आ रही थी, ये नहीं कहता कि ऑडियो कहाँ से लीक हुई। यानी क्या जस्टिस काजी फैसल ने पहले ही इंक्वायरी कर ली थी? यानी क्या इसकी ज़रूरत थी इस बात के लिए क्या हम उसकी इंक्वायरी करें? लेकिन ये तो बनता नहीं है ना किसी तरह से भी। चलें बहरहाल जैसा भी कर लिया है आपके सामने इमरान रियाज, बहरहाल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो आगे और वो कामयाब हो गए। उन्हें पाकिस्तान से बाहर नहीं जाने दिया, उन्होंने हज के लिए नहीं जाने दिया। जो तकलीफ़ रही, दिक्कत रही, वो आप सब लोगों के सामने है, मसाइल आप लोगों के सामने। लेकिन इमरान खड़ा रहेगा, वो लड़ता रहेगा इन लोगों के साथ और अपनी आवाज़ उठाता रहेगा। अब 190 मिलियन का पाउंड में जो एक सवाल आप लोगों ने पूछा कि वो दिलचस्प हालात क्या थे, इमरान खान बड़े क्लियर हैं और बुशरा बीवी भी इस हवाले से बहुत क्लियर हैं। कोशिश उनकी यही है कि बड़ी फास्ट ट्रैक पे चल रहा है केस। यानी इतनी जल्दी क्या है इस केस की, आप जानेंगे ना। और ये सवाल तो पिछले जज के पास है, नए जज साहब आगे उनके सामने भी है। लेकिन कमाल की बात जो है इमरान खान साहब बड़े हैरान हुए कि दानियाल चौधरी जो है वो केस की समाअत के दौरान मौजूद था। उसका क्या ताल्लुक है, MNA है वहाँ का। और उन्होंने कहा हमारे इमरान खान साहब ने कहा हमारे MNA बाहर बैठे तुम अंदर कैसे आए। और जब गुस्सा किया तो कमरा अदालत से चले गए। कहाँ भाग गए? यानी ये तो एक सवाल तो है ना कि भाई हमारे जो है मुलाकात करने जाना हो तो इतना आसान काम तो है ही नहीं वहाँ पर इमरान खान साहब से मिलने के लिए। चंद लोग जाते हैं और वो जितनी तादाद होनी चाहिए वो तो जाने ही नहीं देते अंदर उन लोगों को। और ये कम से कम रिकॉर्ड पब्लिक तो होना चाहिए ना। नवाज शरीफ से कितने लोग मिलते थे, रोजाना कितने मिलते थे, बाकी जेलर सियासी कैदी रहे हैं, और इमरान खान से वो चंद छोटी सी एक तादाद दिखा दी और वो भी बाद में छुपा ली। फिर वो बड़ा दिखाया कि जनाब आपने VIP ट्रीटमेंट दी। वो आप सब लोगों ने देखा कितने की VIP ट्रीटमेंट थी,
وہ آپ لوگوں کے سامنے آیا. اور عمران خان نے سب اڈیالہ جیل میں جو گفتگو کی ہے اور بڑے سوالات سے جنم لے لیا ہے. سرگودا ATC جج سرگودا جو تھے ان کے حوالے سے کہ خفیہ اداروں نے کیسے دباؤ ڈالا, اس کی جج کے گھر کی گیس کٹ گئی, جو ہمیں انصاف دینے لگتا ہے اسے پریشرائز کیا جاتا ہے. یہ آئین اور قانون کے مطابق انصاف ہوتا ہے, جو صحافی PTI کے حق میں بولتا ہے اسے پکڑ لیا جاتا ہے. رؤوف حسن پر حملہ کر کے اس کا منہ کاٹ دیا, اور لیکن کیا ہے ابھی تک پکڑا, کوئی دہشت گردی کا پرچہ ہوا نہیں ہوا, کچھ کاروائی ہوئی نہیں ہوئی. یہ تو ذہن میں رکھ لینا. اور یہ بھی یاد رکھنا ہے, اب وہ عمران خان صاحب نے کہا قوم سرگودا کے 1, اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 اور سپریم کورٹ کے 3 جس کو اسلام پہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو ان چیزوں کو سامنے لے کر چل رہے ہیں اور بڑی وضاحت کے ساتھ کام کر رہے ہیں. یہ بڑی زبردست بات ہے. اور مریم نواز کی صفدر کی نااہلی کے بارے میں بڑی بات ہو رہی ہے. مریم صفدر کے حکم پر سائبر ٹیچنگ ڈاکٹر کی گرفتاریاں شروع ہو گئیں. سائبر ٹیچنگ ہسپتال میں 11 بجے آتشبازی کا واقعے میں جاں بحق ہوئے تھے, اور انکوائری کے بعد گرفتاری اور نوکری سے فارغ کیا گیا. مریض اور ان کے لواحقین خوف و ہراس میں مبتلا ہیں, جبکہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ مریم صفدر کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کر رہے ہیں. جسٹس ملک شہزاد صاحب کو سپریم کورٹ کے جج کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے. پارلیمانی کمیٹی بڑی جلدی سے بیٹھی, اور لاہور ہائی کورٹ سے جسٹس شاہد بلال حسن اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جناب جسٹس عقیل عباسی صاحب کو ناموں کی منظوری دی گئی ہے. اور آپ کو یاد ہے کہ جسٹس ملک شہزاد کی ایلیویشن کے اوپر 5-4 کا رہا تھا, اور 4 ججز نے, جو سپریم کورٹ کے 3 سرونگ ججز اور 1 جو ریٹائرڈ جج کی جگہ وہاں پر آتے ہیں, انہوں نے اس پہ اعتراضات اٹھائے تھے. یہ ریکارڈ کے اوپر چیزیں میں بتا رہا ہوں جو ہم سب دیکھتے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. یہاں جو چیز ذرا سامنے آئی نا وہ بڑی مزیدار ہے کہ PTI کی جانب سے 3 ججوں کے نام پر اتفاق کیا گیا. پارلیمنٹ کمیٹی برائے ججز تقرری محسن عزیز کے مطابق تینوں ججز کے ناموں کی متفقہ طور پر منظوری دی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف نے منظوری دی ہے, میرا نہیں خیال ہے. باہر چلے انہیں سپریم کورٹ پارلیمانی کمیٹی ہے, اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا. چاہ رہے ہیں کہ ابھی فوری طور پر ہو جائے, لیکن میرا جانتا خیال ہے عید کے بعد معاملہ چلا جائے گا. وہ تو چاہ رہے تھے کہ آج ہی اپنا جسٹس ملک شہزاد صاحب جو ہے نا یہ چلے جائیں سپریم کورٹ میں, اور یہاں سپریم کورٹ کے لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ایک خوف کا عنصر ان کے اوپر ہے وہ ختم ہو جائے. الیکشن ٹریبونل کے خلاف جو اپیلوں کی سماعت ہے وہ 20 جون کے لیے مقرر ہو گئی ہے. سماعت کے لیے جناب جسٹس قاضی فائز صاحب, جسٹس نعیم اختر افغان, 2 رکنی بینچ لاہور ہائی کورٹ کے ٹرائبونل کے بارے میں بات ہے. اور وہ ٹرائبونل کے ججز جب آ گئے اور اس کے بعد انہوں نے اس پہ ترامیم کی ہیں الیکشن ایکٹ کے تحت, ٹھیک ہے نا. اب وہ پہلا موقع تو یہ والا ہے کہ یہ الیکشن ٹرائبونل کی جب ایک دفعہ تشکیل ہو جائے اور یہ عدلیہ کی آزادی میں مداخلت ہے, بڑی چیزیں میں نے وہ بڑی وضاحت کے ساتھ وہ ساری چیزیں سامنے رکھی ہیں. لیکن یہ زیادتی جو طرح ہو رہا ہے اس کا کب تک چلتا رہے گا. آخر بات جو ہے نا میڈیکل ٹیسٹوں کی قیمتیں مقرر کرنے کے خلاف ہیلتھ کمیشن کے اختیار کی متفرق درخواست یہ دائر کی گئی ہے. نجی میڈیکل لیبز اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کیا عدالت میں. جسٹس عاصم حفیظ کے پاس یہ جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کی طرف سے میں نے درخواست دائر کی ہے, اور نجی میڈیکل ٹیسٹوں کے من پسند ریٹ مقرر نہیں کر سکتی. نجی لیبس کے من پسند ریٹ مقرر مریضوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور انہوں نے عدالتوں سے حقائق چھپائے اور حکم امتناعی حاصل کی. عدالت سے گزارش کی گئی ہے کہ جو ہے نا فریق بننے کی اجازت دی جائے. سرگودا بس اس کے بارے میں آپ کے سامنے پہلے بتا چکا ہوں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.